बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हुस्ना के शुरू के दिन कितने अच्छे होते हैं। इंसान आंखें बंद किए हवाओं में उड़ता है और आसमान तक जा पहुंचता है, मगर सवाए अफसोस के ये वक्त मुख्तसर तरीन होता है। जल्द ही हालात की तेज और तन आंधियां उससे हकीकत की दुनिया में वापस जमीन पर ला पटकती हैं। फिर वही जिंदगी के झमेले होते हैं और वही रोजमर्रा की मशक्कत। मरियम बेचारी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। उसकी शादी लव एंड अरेंज का मिला जुला नमूना थी। इमरान ने उसे एक शॉपिंग मॉल में देखा था और देखते ही दिल हार बैठा था। मरियम अक्सर ही घर के नजदीक वाक़िया इस शॉपिंग मॉल में जाती थी और इमरान अब जानबूझकर वहां जाने लगा था। दोनों का आमना सामना हुआ तो क्यूपिड का तीर चल गया। इमरान ने वक्त जाय किए बगैर अपनी बहनों को सब कुछ बता दिया। अम्मा अब्बा तो हयात नहीं थे। घर की जिम्मेदारियां पहले ही बहनों के कंधों पर थीं, इसलिए भाई के लिए रिश्ते की तलाश का इन्हें मौका नहीं मिला था। अब जब भाई ने खुद ही पसंद कर ली तो ये बहुत अच्छा ही हुआ था। इधर मरियम के अम्मा अब्बा को भी कोई एतराज नहीं था। लड़का बरसरे रोजगार, खुश अखलाक, खुश लिबास, खुश गुफ्तार और खुश मजाज था। इतने सारे खुश मिलकर इन्हें भी खुश कर गए थे। फिर मरियम के बाद उन्होंने छोटी बेटी को भी निपटाना था। मरियम की मंगनी में इसकी खाला सास को छोटी नरगिस भाग गई और यूं फैमिली में इसका भी रिश्ता जुड़ गया। दोनों की शादी भी साथ ही तय पा गई। अम्मा ने तो दोनों को पास बुलाकर समझाया, अब तुम दोनों अमली जिंदगी में कदम रखने जा रही हो। अब ये किरकिरे लगाना छोड़ो और मेरी बात पल्लू से बांध लो। नरगिस तो संजीदगी से सुन रही थी, मगर मरियम की नजरें अपने मोबाइल पर भटक रही थी। ये देखकर अम्मा को तब चढ़ गई। ये छोड़ो जरा। इन्होंने मोबाइल चिपट कर एक तरफ फेंक दिया और उसे भी उतारो कहते हुए इसके कानों में लगी हैंड्स फ्री की तार खींच ली। उफ अम्मा, मेरी नई हैंड्स फ्री है। मरियम झलाई, अरे दफा करो इसे भी। अम्मा ने हाथ झटक दिया। हाँ तो अम्मा, आप पल्लू से बांधने के लिए क्या कहना चाह रही थी? नरगिस सचमुच दुपट्टे का पल्लू थामे बैठी थी और चेहरे पर समझदारी का तासर था। वो बच्चियों से कह रही थी कि अब तुम घरदारी भी सीख लो। जब तुम अपने घर बार की घोरी हो तो थोड़ी दे बहुत घरदारी भी आनी चाहिए। दोनों ने बैग जबान कहा। ये लफ्ज इनके लिए नया नहीं था। इनके जिन कजन की शादी होने वाली होती, इन सब को इनकी अम्मियां यही लफ्ज घरदारी सीखने की नसीहत करती पाई जाती थी। अब शायद इनकी बारी थी। मरियम ने फखरिया अंदाज में कहा, अम्मा हम सीख तो रही हैं घरदारी। नरगिस सुबह का नाश्ता बनाती है और मैं दोपहर का खाना। अम्मा ने समझाते हुए कहा, घरदारी सिर्फ खाना बनाने तक महदूद नहीं होती, इसमें और भी बहुत कुछ शामिल होता है। मसलन घर का बजट बनाना, मेहमानों के साथ तमीज और सलीके से पेश आना, टेबल सेट करना और गर्मियों और सर्दियों के बिस्तर देखना आना। इसके अलावा सिलाई कढ़ाई भी जरूरी है। सिलाई कढ़ाई का सुनकर दोनों चौंक गईं। ये आखिरी बात दोनों से हजम ना हो सकी। अम्मा ने मजीद कहा, हाँ सिलाई कढ़ाई भी। तुम लोगों की नानों ने मुझे सिलाई सेंटर से बाकायदा कोर्स करवाया था। मरियम की जबान फिसल गई। उसने कहा, मगर अम्मा आप तो शायद दर्जन से कपड़े सिलवाती हैं। नरगिस की जबान पर यही बात आ गई। ये सुनकर अम्मा जलाल में आगे कहने लगी कि कम बख्तो, आप तो नजर कमजोर हो गई है मेरी, वरना बचपन में तुम लोगों को कितने प्यारे प्यारे फराक सी की पहनाती थी, यूनिफॉर्म तक खुद सी लेती थी। तुम लोगों के जहेज में सिलाई मशीन भी दे रही हूँ, जरा पहले मंगवा लूंगी। अपना हाथ सीधा करो। मरियम की बदतमीजी पर अम्मा सख्त नाराज थी। नरगिस ने फौरन बात संभालते हुए कहा कि फिक्र ना करें अम्मा, हम सिलाई भी सीख लेंगे। मरियम के तासरात अब भी ढीले थे। मरियम की जब भी अपने मंगेतर से बात होती तो पहला सवाल यही होता, क्या कर रही थी? डेयर, घरदारी सीख रही हूँ। वो ठंडी आ भरती, ये घरदारी क्या होती है? ये खाना पकाना और सिलाई कढ़ाई वगैरह। लहजा सख्त बेजार होता। खुद को ज्यादा हलकान करने की जरूरत नहीं है। मैं खाने पीने का ज्यादा शौकीन नहीं हूँ। अपने वजन और फिगर के बारे में भी बहुत एहतियात हूँ और तुम्हें भी होना पड़ेगा। बस सादा सा खाना बनाना होगा। और हाँ, दूसरा लफ्ज तुमने क्या बोला था? और सिलाई कढ़ाई, इसकी भी भला क्या जरूरत है? रेडी टू वेयर है तो सही, अक्सर भी 50% डिस्काउंट लगा होता है। मैं तो तमाम ड्रेसेस रेडी मेड ही खरीदता हूँ। आजकल के कपड़े सीने सिलाने का किसके पास टाइम होता है? यूं सारा मसला चटकियों में हल हो गया। वो जो मारे बांधे कुछ न कुछ सीख रही थी। मुस्तकबिल के दूल्हा के जरिए ख्यालात जानकर इसने इनसे भी हाथ खींच लिया। जब के नरगिस का ऐसा कोई सीन ही था। मुकम्मल अरेंज शादी हो रही थी। मंगेतर से एक आधा
بار اس رسمی بات چیت ہوئی تھی۔ وہ پوری تندہی سے گھرداری سیکھ رہی تھی۔ شادی ہوئی اور پلک جھپکتے ہی ہنی مون پیریڈ بھی گزر گیا۔ نرگس پورے سسرال میں رہتی تھی۔ ساس نے پورے 2 ماہ بعد اسے کام میں ہاتھ ڈلوانا شروع کیا، جبکہ مریم کو مہمانوں کے اگلے ہی دن چولہا چوکی سنبھالنے پڑی۔ عمران نے بالکل ٹھیک کہا تھا، وہ نہایت سادہ کھانا کھاتا تھا، مگر اس نے ایک بات بتائی تھی، یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ خود تو سادہ کھانا کھا لیتا ہے، مگر یار دوستوں کے ضیافت کرنے کا کتنا شوقین ہے۔ ظاہر ہے دعوت میں دال چاول تو نہیں بنتے۔ وہ فون پر اماں سے پوچھ کر کڑھائی اور قورمہ وغیرہ بنا لیتی۔ کبھی کبھار آن لائن آرڈر بھی کر دیا جاتا۔ یوں تو سب کچھ جیسے تیسے چل ہی رہا تھا، مگر ایک دن یوں ہوا کہ اس نے گھر کے تمام پردے بدلنے کا فیصلہ کیا۔ فالین یا پردوں کا کپڑا سے منگوائے گئے پردے بہت لمبے تھے اور فرش سے کافی نیچے تک لٹک رہے تھے۔ کشن کور بھی ڈھیلے ڈھالے اور بدنما لگ رہے تھے۔ شیریں خالہ جو کافی مہربان اور آون کرنے والی خاتون تھی، انہوں نے مشورہ دیا کہ وہ اپنی درزن سے سائز ٹھیک کروا لے۔ درزن نے پردوں، بیڈ شیٹ اور کشن کور کا سائز تو درست کر دیا، مگر اس کے بدلے خاصی رقم چارج کر لی۔ اتنے پیسوں میں تو نئی بیڈ شیٹ آ سکتی تھی۔ پھر بھی ایک دن وہ ناشتہ بنا رہی تھی کہ عمران اپنی شرٹ لے آ گیا۔ یار یہ بٹن ٹوٹ گیا ہے، اے اللہ یہ تو بڑی روایت شور والی صورتحال ہے۔ وہ دل ہی دل میں مسکرائی، ہیروئنوں کی طرح بڑے پیار سے بولی، آپ شرٹ پہن لیں، میں سوئی دھاگا لے کر آتی ہوں۔ نہیں تم بٹن لگا دو، میں اتنی دیر میں موبائل چارج کر لیتا ہوں۔ عمران اجلت میں باہر نکل گیا۔ اس نے سوئی دھاگے کی تلاش میں سلائی مشین کا ڈبہ کھولا جو ابھی تک پیک ہی پڑا تھا۔ وہ دراز میں جھانکنے نہیں لگی تھی کہ سائڈ ٹیبل پر رکھی ایلفی اس کی نظر میں آ گئی۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال آیا اور آنکھیں چمک اٹھیں۔ اس نے دوبارہ سلائی مشین بند کی اور ایلفی سے بٹن شرٹ پر چپکا دیا۔ ایک بار کھینچ کر دیکھا تو وہ مضبوطی سے لگا ہوا تھا۔ خود کو شاباش دے کر وہ اطمینان سے کچن میں آ گئی۔ دوسرے تیسرے دن پھر عمران کی کالر کا بٹن ٹوٹ گیا۔ وہ مسکرائی، آپ کے بٹن بہت ٹوٹتے ہیں۔ ہاں یار، ریڈی میڈ شرٹس میں بٹن زیادہ مضبوط نہیں ہوتے۔ بہرحال اس نے وہی پہلا آزمودہ نسخہ اپنایا اور پھر ایک ہی بار تمام شرٹس کے بٹن اسی طرح درست کر دیے۔ اس دن کام کرنے والی واشنگ مشین لگا رکھی تھی۔ ابھی ایک چکر بھی پورا نہیں ہوا تھا کہ وہ بند ہو گئی۔ ہائے اللہ، یہ تو جام ہو گئی ہے۔ شاید کام والی نے بٹنوں کے ساتھ زور آزمائی کرتے ہوئے کہا، ہائے اللہ، نئی مشین ہے، اتنی جلدی خراب ہو گئی۔ اس نے پریشانی کے عالم میں خود بھی مشین کے چکر کو ادھر ادھر گھمانے کی کوشش کی، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ اچھا رضیہ، تم انتہائی ضروری کپڑے ہاتھ سے دھو لو، باقی عمران اتوار کو ٹھیک کروا دیں گے۔ چھٹی کے روز عمران نے میکینک بلوایا۔ اس نے بڑی مشکل سے اوزاروں کی مدد سے مشین کی جام چکر کو کھولا اور پھر اس کے اندر سے جو چیز برآمد ہوئی اسے دیکھ کر مریم کی وہ حالت ہوئی کہ شرم سے پانی پانی ہونا والا محاورہ اسے صحیح معنوں میں سمجھ آ گیا۔ وہ بٹنوں کی ایک چھوٹی سی ڈھیری تھی۔ دراصل جب شرٹس کو دھونے کے لیے صرف والے گرم پانی میں ڈالا گیا تو بٹنوں پر لگی ایلفی کی گوند کھل گئی اور وہ کف کلر وغیرہ سے الگ ہو کر مشین کے چکر میں پھنس گئی۔ یوں مشین بند ہو گئی۔ میکینک نے بٹنوں کی وہ ڈھیری چپ چاپ عمران کے ہتھیلی پر رکھ دی۔ اب عمران مریم کی شکل دیکھ رہا تھا اور مریم شرمندگی میں غرق تھی، جبکہ میکینک حیرت سے کبھی ایک اور کبھی دوسرے کا منہ تک رہا تھا۔ ٹھنڈی اور میٹھی سی نومبر کی ہوا چل رہی تھی۔ نرگس کی نند کی شادی تھی۔ مریم نے بڑے اشتیاق سے فینسی سوٹوں والا بکسا کھولا۔ ان کی شادیاں تو گرمیوں میں ہوئی تھی۔ ہمارا سیزن لان کاٹن پہن کر گزارا تھا۔ فینسی کپڑے پہننے کا تو موقع ہی نہیں ملا تھا۔ موقع مل رہا تھا تو اس کا جوش و خروش دے دنی تھا۔ رخصتی اور ولیمے کے فنکشن کے لیے اس نے شرارہ اور میکسی نکال لیے، مگر آج شام کو ہونے والے مہندی کے فنکشن کے لیے اس سے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ کپڑوں کو الٹ پلٹ کر دیکھ رہی تھی جب سوٹ کیس کی تہہ میں دیے دہانی دوپٹے کی جھلک نظر آئی۔ اس نے کھینچ کھانچ کر سوٹ نکالا۔ خوبصورت دہانی جوڑا جس پر اماں نے سبز رنگ کے گوٹے کا کام کروایا تھا، ایسا ہی نرگس کا بھی تھا۔ یہ مہندی کے فنکشن کے لیے بہترین تھا۔ اس نے نہایت احتیاط سے سوٹ کی تہہ کھولی، مگر قمیض کی فٹنگ دیکھ کر دل ڈوب گیا۔ آج کل اس کی گڈ نیوز والی کنڈیشن پر تو یہ بالکل بھی پورا نہیں آ رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، اندر گنجائش مارجن بھی کم تھی اور پھر کسی درزن نے اتنی جلدی ٹھیک کر کے دینا تھا، وہ دل محسوس کر رہ گئی۔ خیر، اس نے ہلکے سبز رنگ کے ایک اور کامدار فراق منتخب کر لی۔ شام میں وہ خوب دل لگا کر تیار ہوئی۔ فنکشن کے گھر کے لان میں ہی منعقد ہو رہا تھا۔ وہاں خوب رونق لگی تھی، فضا معطر تھی اور ہلکا میوزک بج رہا تھا۔ اس نے نرگس کے تلاش میں
नजरें घुमाई हो तो वो अंदरूनी हिस्से से आती दिखाई दी। इसकी भी वैसी ही गुड न्यूज वाली कंडीशन थी और वो पहले से ही ज्यादा गोल मटोल देख रही थी। मगर मरियम की आंखें ये देखकर पट्टी की पट्टी रह गई कि इसने बड़े मजे से वही दहानी जोड़ा जेब तन का रखा था जो उसकी शबाबी रंगत पर बहुत जच रहा था। मरियम का मुंह हैरत से खुला रह गया। अरे तो ये तुम्हें कैसे पूरा आ गया? नरगस ने मुस्कुरा कर कहा, दर्जन के हाथ से जो बचा हुआ कपड़ा आया था वो मैंने संभाल कर रखा था, अब इसी की साइड पर कलियां डाल दी हैं। वो घूम घूम कर अपना जोड़ा दिखा रही थी। उसने अब इतनी महारत से काम किया था कि वो पहले से भी ज्यादा देदा ज़ैब लग रहा था। वाह, तुम तो वाकई असगरी हो। मरियम के लहजे में सच्ची सताइश थी। और तुम खुद सरी अकबरी जैसी हो, छोटी बहन ने अचानक करीब आकर शरारत से कहा। तो दोनों बहनें बेसख्त हंस पड़ी। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो जरूर लाइक कीजिए, अपनी राय देना चाहें तो कमेंट्स कीजिए, अच्छी लगे तो शेयर कीजिए। इसके साथ साथ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके।